प्रोग्राम टाइमलाइन सां गॾु आऊं आहियां असद मुमताज़ रेडी। 27 मां 26 पॉइंट्स ते अमल दरामद करण जे बावजूदु FATF पाकिस्तान खे गिरे लिस्ट में बरक़रार रखण जो फ़ैसिलो कयो आहे। अॼु के प्रोग्राम में इन ते ॻाल्हाईंदासीं। गॾोगॾु ॻाल्हाईंदासीं त अॼु क़ौमी असेंबली में नाणे वारे वफ़ाक़ी वज़ीर शौकत तरीन चयो आहे त IMF असांखे 150 अरब जो टैक्स जी ॻाल्हि कई। असां उन्हनि खे चयो आहे त असां रेवेन्यू जेको आहे उहो वधाईंदासूं ऐं गॾोगॾु हुकूमत नेट मोबाइल 5 मिंटनि जी मोबाइल कॉल ते टैक्स हणण जो फ़ैसिलो कयो आहे। हाणे अगरि अव्हां 5 मिंटनि खां वधीक कॉल कई त अव्हां ते 75 पैसे जो टैक्स लॻायो वेंदो। अॼु प्रोग्राम में इन ते बि ॻाल्हाइबो ऐं गॾोगॾु ॻाल्हाइबो त मुल्क में हाणे गैस जो बहिरान शिदत अख़्तियार कंदो पियो वञे। सिंध खां पोइ पंजाब ऐं KPK में CNG स्टेशन्स बंदि थी वियूं आहिनि ऐं लॻे ईअं थो पियो त हीअ को गैस जो बहिरान अगरि शिदत अख़्तियार करे वियो त पोइ ईंदड़ ॾींहंनि में लोड शेडिंग में इज़ाफ़ो थींदो। हुकूमत इन तमामु तर मामले खे मुंहुं कीअं ॾींदी, इन्हनि तमामु तर मौज़ुअनि ते ॻाल्हाइबो। हिन असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे तहरीक इंसाफ़ जे MNA जनाब आफ्ताब जहांगीर साहब। हुन सां गॾोगॾु हूंदी शाहिदा रहमानी साहिबा, पाण पीपल्स पार्टी जी MNA आहिनि। उन सां गॾोगॾु सेनेटर गौस नियाज़ी साहब हूंदो, संदसि ताल्लुक़ नून लीग से है। आफ्ताब साहब, आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आपने तो कहा था कि हम डेटा पे टैक्स नहीं लगाएंगे, हम SMS पे टैक्स नहीं लगाएंगे। आज शौकत तरीन साहब ने तो कहा कि 5 मिनट के ऊपर अगर आपने कॉल की तो फिर टैक्स लागू होगा। वज़ीर आज़म साहब ने तो हमें यकीन कराई थी कि टैक्स हम नहीं लगाएंगे। फिर ये बीच में क्या मामलात हो गए? अच्छा देखें जी, जो टैक्स की बात की थी वो तो सारे टैक्स वापस ले लिए, लेकिन कहा है कि जी कॉल के ऊपर, मोबाइल कॉल के ऊपर अगर आप 5 मिनट से ज्यादा बात करेंगे तो 75 पैसे आपको देने पड़ेंगे। और मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत अच्छा अमल है। उसकी वजह मैं बता रहा हूँ कि मैंने अक्सर देखा है, मैं अपने घर के अंदर भी मुशाहिदा करता हूँ कि बच्चे जो हैं वो लगे हुए फोनों के ऊपर, और मैं आवाजें दे रहा हूँ, मेरी वाइफ आवाजें दे रही हैं, अच्छा मम्मा, अच्छा अभी बात करके, तो उन्हें अब एहसास होगा कि जी हमने मुख्तसर काम की बात करनी, और 5 मिनट बहुत होते हैं। हमें तो पार्लियामेंट के अंदर भी 5 मिनट नहीं बोलने दिया जाता, तो 5 मिनट की टॉक बहुत है। अगर काम की बात है तो आप उसके ऊपर हजारों रुपए दे दें बिल, नो प्रॉब्लम, क्योंकि वो काम की बात है। और अगर काम की बात नहीं है तो फिर जो है उसको मुख्तसर होना चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है मेरे ख्याल से। आफ्ताब साहब, ये 12 पैसे का टैक्स पहले ही हम देते हैं। हम जब कॉल करते हैं तो 12 पैसे का टैक्स, वो 75 पैसे, यानी 5 मिनट की बात पे आपको तकरीबन जो है वो 1 रुपए का टैक्स लग जाएगा। हाँ, तो 5 मिनट की बहुत बात होती है। देखिए, अगर हम इससे हट करके अगर मेरी बहन से आप पूछेंगी तो अगर वो अपोजिशन की वजह से बात करेंगी तो मुझे अजीब बात लगेगी, लेकिन अगर हकीकतन बात करेंगी तो 5 मिनट की बात जो है वो बहुत होती है। इससे ऊपर जो बात होती है वो फजूल होती है कि तुमने क्या पकाया, क्या नहीं पकाया है, और क्या कर रही हो, क्या नहीं कर रही हो, आज क्या हुआ, कल क्या हुआ, उसकी गॉसिप, इसकी गॉसिप। उससे बेहतर ये कि काम की बात करें, मुख्तसर बात करें, ये बहुत अच्छी बात। लेकिन आफ्ताब साहब, वजीर आजम साहब ने तो हमसे यकीन दयानी कराई थी कि मैं टैक्स नहीं लगाऊंगा, कराई थी, वो भी वापस कर दी गए आज के उसमें। तो इसमें मैं तो समझता हूँ कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। ये आप लोगों को अप्रिशिएट करना चाहिए सबको कि भाई काम की बात हद तक रहेंगे तो जिंदगी आसान होगी। सुन्नत भी यही है कि काम की बात करें, ज्यादा फजूल गुफ्तगू ना करें। तो आप कह रहे हैं कि टैक्स ये लाजिम होगा। शाहिदा रहमानी साहब, आप कैसी देख रही हैं हुकूमत के इस इक़दामात को कि 5 मिनट पे ज़्यादा अगर आपने बात की तो 75 पैसे का टैक्स आपको देना पड़ेगा? देखिए, मौजूदा हुकूमत ने सबसे पहले तो ये अनाउंस किया कि ये टैक्स फ्री बजट है, लेकिन जब हमने इसकी फाइनेंस बिल को पढ़ा और इतनी कॉन्फिडेंशियल तरीके से, यानी इतनी हेरा फेरी से GST, टैक्सेस, इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस में तब्दीली, कस्टम एक्ट में तब्दीली करके एक लंबी लिस्ट है जो मेरे पास ये मौजूद है, और आप इसमें देख सकते हैं फाइनेंस बिल में कि किस तरह से टैक्सेस लगाए। आज बात की गई कि जी हम GST खत्म करें, लेकिन इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के थ्रू जो टैक्स लगाए हैं FBR के थ्रू, वो एज इट इज रहेंगे। ख्वाह वो चीनी हो, चीनी के ऊपर भी टैक्स लगा, बच्चों के दूध पे लगा, बच्चों के खाने पीने की अशिया पे, यानी कोई चीज, ऑयल से लेके कोई चीज ऐसी नहीं है जिस पे टैक्सेस ना लगाए हों और जिससे महंगाई नहीं बढ़ेगी। आज जो अनाउंस किया वो फिर एक धोखा देने की कोशिश की तरीन साहब ने, और उन्होंने जो ऐलान किया वो GST को उन्होंने माइनस किया, लेकिन वो उसी तरह से वो वहां पे इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के अंदर जो तब्दीली की गई है वो बराह रास्त करके टैक्स लगाया गया। आप बात कर रहे हैं मोबाइल की, ये देखें कि IT के हवाले से जो अभी ऑनलाइन सिस्टम शुरू हुआ था, पाकिस्तान में तो पहले अवेयरनेस नहीं थी, लेकिन अब जब कोविड आया और बहुत से लोगों का कारोबार मुतासिर हुआ, तो उन्होंने थ्रू इंटरनेट जो है इसके जरिए
آن لائن سسٹم کے ذریعے کاروبار بھی کیا چھوٹے تاجروں نے, اس کے علاوہ بڑے لوگوں نے بھی. ہم سب آن لائن کی اہمیت کو سمجھے اور اسٹوڈینٹس کو بہت فائدہ ہوا, جہاں ایجوکیشن سسٹم آپ نے دیکھا کہ سارا آن لائن سسٹم کے تحت چل رہا تھا. حکومت نے دیکھا کہ یہ اس میں کس طرح اسٹوڈینٹس کو اور دیگر لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے, اس پہ بھی ٹیکس لگا دیجیے. اچھا شاہدہ صاحبہ, آج شوکت ترین صاحب نے ایک اور بات کہی کہ ہمیں IMF نے کہا تھا کہ 1.3 آپ جی ڈی پی پہ لائیں, ورلڈ بینک نے کہا تھا کہ 2% پہ جی ڈی پی لائیں, ہم نے 5% پہ جی ڈی پی لائیں, اب ہمارا جی ڈی پی جو ہے 5 سے بڑھ کر ہے. تو اس اعداد و شمار کو آپ کیسی دیکھیں, واقعی ہماری معیشت میں بہتری آئی ہے؟ دیکھیں جی, جی ڈی پی جب بڑھتا ہے تو آپ کے آٹومیٹک تمام اشاریے جو ہیں وہ اپ ہو جاتے ہیں نا. فار ایگزامپل آپ کی کنزمپشن آف انرجی وہ اسی طرح استعمال ہوگی جب آپ کی گروتھ بڑھے گی. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے ہاں انرجی جو ہے, چاہے وہ الیکٹریسٹی کی شکل میں ہو, گیس کی شکل میں ہو, وہ پیٹرولیم کی شکل میں, وہ زیادہ استعمال ہوتی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ اس میں 23% اس میں کمی ہوئی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ اعداد و شمار جو بتائے جا رہے ہیں, یہ کس طریقے سے انہوں نے اس کو گورکھ دھندا میں سمجھ سکتی ہوں کہ اس کو کس طریقے سے ہیر پھیر کر کے بتائیں. اس میں کہیں کوئی حقیقت نظر نہیں آ رہی, نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ دیکھیں عام آدمی کو گروتھ سے, جی ڈی پی سے, فزیکل ڈیفیسٹ سے اس کو الف بے نہیں ہوتی. اس کو یہ ہوتا ہے, وہ نہیں جانتا کہ اس وقت ہماری ایکسپورٹ کیا ہے, امپورٹ کیا ہے, فزیکل ڈیفیسٹ کیا ہے, گروتھ کیا ہے, جی ڈی پی کیا ہے. اسے اصل چیز یہ ہوتی ہے کہ اس کو مہنگائی کتنی ہے, بے روزگاری کتنی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے جو بجٹ میں رکھا ہے اس کے اندر پرائیویٹائزیشن کے اوپر بہت زیادہ زور دیا, اور 253 بلین شاید پرائیویٹائزیشن سے انہوں نے ٹاسک رکھا ہے. لیکن آپ یہ بتائیں کہ اس سے کتنے لوگ بے روزگار ہوں گے. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا 2 دن پہلے کیبنٹ نے منظور کیا, یہ جو جب اپوزیشن میں تو شور مچاتے تھے کہ نواز شریف نے موٹر وے گروی رکھ دیا, ایئرپورٹ گروی رکھ دیا. اصل میں اب جو ہے کیبنٹ نے منظوری دی ہے کہ جی موٹر ویز کو بھی گروی رکھ دیں, اسلام آباد ایئرپورٹ کو بھی گروی رکھ دیں, لاہور ایئرپورٹ پہ, اور اس کے ذریعے یہ بات ہم ضرور پوچھیں گے, یہ بات ضرور پوچھیں گے آفتاب جہانگیر صاحب سے کہ آفتاب صاحب یہ کیا بات ہے کہ حکومت جو ہے پہلے اعتراض کرتی رہی ہے, تنقید کرتی رہی ہے نون لیگ کی حکومت پہ کہ آپ جو ہے وہ کراچی ایئرپورٹ آپ نے جب گروی رکھا تھا تو آپ پی ٹی آئی کی حکومت نے بڑا شدید اس پہ تنقید بھی کی تھی اور احتجاج بھی ریکارڈ کرا ہے, اب آپ خود جو ہے وہ موٹر ویز گروی رکھ رہے ہیں, ایئرپورٹ گروی رکھ رہے ہیں. اچھا دیکھیں, بات یہ ہے کہ جو یہ سیوک بانڈ ہے جس کے اگینسٹ میں یہ رکھا جا رہا ہے, یہ اسلامک طریقہ کار ہے کہ جس کے اندر پارٹنرشپ بیسس کے اوپر ہے. تو یہ اس طرح گروی نہیں رکھا جا رہا, سمجھے نا, یہ گارنٹی کے طور پر ہے. اور اس سے مطلب یہ کہ یہ وہ نہیں ہے کہ جی, تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہرحال یہ تو ان کا اپنے جو ہماری فائنانس ٹیم ہے اور ان کا وہ ہے, اور اس پر وہ بہتر سمجھ سکتے ہیں. اگر آپ ان میں سے کسی ایک آدمی کو لے لیں, میری نزدیک تو یہ ہے اگر اس کا طریقہ کار جو ہے وہ صحیح ہے تو کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اگر اس کو طریقہ کار ماضی کی طرح کچھ ہے تو پھر تو یہ بہت خطرناک بات ہے. تو آپ اگر طریقہ کار خطرناک ہے تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ حکومت کو اس طرح کے کام نہیں کرنے چاہیے؟ بالکل, اگر غلط کام ہے تو میں کیسے اپریشیٹ کر سکتا ہوں. اچھا شاہدہ رحمانی صاحبہ, یہ آفتاب جہانگیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اسلامی طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اپنی چیزیں گروی رکھیں. اگر اس طریقے سے ہو رہا ہے, گروی نہیں سر, گروی کا لفظ نہیں ہے, پارٹنرشپ ہے. پارٹنرشپ, آئی ایم سوری, میں آپ بالکل آفتاب صاحب آپ نے پارٹنرشپ کا لفظ استعمال کیا. شاہدہ رحمانی صاحب یہ جو کہہ رہے ہیں کہ پارٹنرشپ والا معاملہ ہے تو پھر تو ٹھیک ہے, باقی اگر آپ نے پچھلی حکومتوں کی طرح معاملات گروی رکھتے ہیں تو پھر یہ خطرناک ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر حکومت ایسا کر رہی ہے تو میں خود جو ہے اس کی مخالفت کروں. سب آپ نے 2 روز پہلے نیوز سنی ہوگی, اور اس میں کیا یہ تھا کہ پارٹنرشپ میں گورنمنٹ جو ہے وہ کام کرنے جا رہی ہے. یعنی اپنے لیے آپ اعداد الفاظ کا ہیرا پھیری کر کے اور اپنے لیے وہ چیز جائز کر دیتے ہیں, دوسرے کے لیے ناجائز کرتے ہیں. کل تک جس بات پہ آپ شور مچاتے تھے کہ IMF میں نہیں جائیں گے, خودکشی کریں گے, آج IMF میں جانا آپ کے لیے باعث فخر ہے, بلکہ IMF ہی آپ کا بجٹ تیار کر کے دے رہا ہے. دوسری بات یہ کہ آپ اگر گروی رکھیں, یعنی چیزوں کو آپ رکھیں اور آپ کہیں کہ نہیں جی وہ تو ہم ضمانت کے طور پہ, تو اور کیا ہوتا ہے گروی کسے کہتے ہیں, خبر باقاعدہ اس کے اندر یہ تمام چیزیں مینشن ہیں, اور آپ اس کو اپنے لیے جو ہے اس کو آپ جائز قرار دے رہے ہیں. یہی وہ چیزیں ہیں جو ہم کہتے ہیں کہ موجودہ حکومت انصاف کے تقاضوں کو پورا نہیں کر رہی, جو کہ انصاف, تحریک انصاف آئی تھی, صاف چلی تھی, شفاف چلی تھی, لیکن انہوں نے اپنے لوگوں کے لیے ہر طرح کی کرپشن کی کھلی چھوٹ دی.
جس کی وجہ سے آج ملک کی معیشت کا دیوالیہ نکل چکا ہے. اب اپنے منہ میاں مٹھو آپ بنتے رہے لیکن حق ہے کواکب کچھ اور نظر آتے ہیں کچھ. چلیں ہم IMF پہ بھی بات کریں گے اور FATF پہ بھی بات کریں گے, لیکن آفتاب صاحب یہ میں آپ سے یہ جاننے کی کوشش کروں گا اور یہ جانوں گا کہ یہ جو گیس کا بحران آیا ہوا ہے, ہم نے دیکھا کہ سندھ کی CNG اسٹیشنز تو بند ہو چکی ہیں, یہاں پہ پاور پلانٹس اور جو صنعت ہیں ان کو بھی گیس بند کر دی گئی ہے. اب تو پنجاب میں بھی آج سے CNG اسٹیشنز بند کر دی گئی ہیں اور پانی کا بحران پہلے ہی ہے. اگر گیس کے بحران نے شدت اختیار کی تو پھر لوڈ شیڈنگ میں بھی اضافہ ہوگا. حکومت کی کیا تیاری ہے؟ دیکھیں جی بات یہ ہے کہ یہ سالانہ ایک وہ ہوتا ہے, اس کا طریقہ کار ہوتا ہے کہ جو اس کے مطابق کچھ دنوں کے لیے تو تھوڑا سا تکلیف کا وقت آتا ہے, وہ میرے خیال میں 2-3 دن اور رہے گا اور انشاءاللہ اس کے بعد یہ ساری چیزیں صحیح ہو جائیں گی. تو یہ ہر دور کے اندر ایک ایسا پیریڈ آتا ہے کہ جب آپ کو یہ سب چیزوں کی شارٹیج کرنی پڑتی ہے. شاید وہ صفائی کا معاملات ہوتے ہیں, کیا چیز ہوتی ہے جو اس کا ہے, تو میں نے جہاں تک سنا ہے اور سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں اس کو, تو اس میں یہ ہے کہ 2-4 دن میں یہ ساری چیزیں بالکل صحیح ہو جائیں گی. آفتاب صاحب 7 جولائی تک تو سندھ کی CNG اسٹیشنز بند ہیں, مکمل طور پہ سندھ کی CNG اسٹیشن بند ہیں, اور گیس کی لوڈ شیڈنگ تو ہم دیکھتے ہیں. آفتاب صاحب گیس کی لوڈ شیڈنگ تو ہمیں ماضی میں بھی دسمبر اور جنوری میں بھی نظر آئی ہے, یہ جون میں تو ہم نے پہلی مرتبہ سنا ہے کہ گیس کی لوڈ شیڈنگ. اس کی وجہ بتا رہا ہوں کہ اس کا وہ ایک ہوتا ہے کہ جی وہ صفائی کے لیے جو ہے وہ کچھ دنوں کے لیے بند کرنا پڑتا ہے. پچھلے کئی عرصے سے اس کو 2 سال سے نہیں کیا تھا, تو جس کی وجہ سے ابھی ان کو ضرورت پڑ گئی اس کو صاف کرنے کا. وہ سسٹم کیا مجھے اس کا صحیح طریقے سے نہیں پتا, لیکن آپ کہیں گے تو میں پتا کر کے آپ کو بتا دوں گا کہ جی وہ کیا وجہ ہے کیا نہیں ہے, تو میں آپ کو بتا دوں گا. لیکن میرے علم میں جتنا ہے کہ جی وہ اس کی وجہ سے 2-4 دن کے لیے جو ہے وہ بند کرنا پڑتا ہے, جس سے یہ لوڈ شیڈنگ کا عمل ہوگا اور اس میں آئے گی. اچھا آفتاب صاحب, آپ کا تعلق کیونکہ کراچی سے ہے, میرا تعلق بھی کراچی سے ہے, شاہدہ رحمانی صاحبہ کا بھی تعلق کراچی سے ہے, تو شاہدہ رحمانی بہن تو ایک ہی جگہ سے ہیں. جی سنیے, کے الیکٹرک والوں نے کہا ہے کہ اگر یہی صورتحال رہی تو 1 جولائی سے لوڈ شیڈنگ میں کراچی میں جو ہے نہ صرف اضافہ ہوگا, بلکہ ہم تو گیس پہ جو ہم بجلی بناتے ہیں وہ 10 روپے پر یونٹ پڑتی ہے, اگر ہم نے ڈیزل پہ ہم گئے تو پھر 28 روپے تک یہ یونٹ چلا جائے گا. تو کراچی والوں کے لیے تو یہ جو عذاب ہے وہ دگنا ہو جائے گا. تو آپ کو اس طرح سے آپ کو کوئی اطلاع, کوئی خبر کہ یہ کیوں ہو رہا ہے, کیونکہ یہ تو بڑا شدت اختیار کر جائے گا؟ نہیں انشاءاللہ نہیں ہوگا, اور کے الیکٹرک کو بھی 28 روپے تک نہیں پہنچنے دیں گے ہم, کیونکہ کے الیکٹرک کی ذمہ داری ہے, وہ جب ہول سیل کراچی کی مالک بنی ہوئی ہے تو اس کی ذمہ داری ہے کہ اپنے انتظامات بھی مکمل کرے. کبھی کبھی جب حالات اس قسم کے آتے ہیں تو اس میں مشکل وقت میں اپنی چیزوں کو بہتر کر طور پہ چلانا چاہیے, اور یہ کوئی ان کو گنجائش نہیں دی جائے گی کہ جی وہ لوڈ شیڈنگ بھی زیادہ کریں اور پھر اس کو یونٹس بڑھانے کی بات کریں, تو یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. شاہدہ رحمانی صاحبہ, یہ جو آفتاب جہانگیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ ہر سال ہوتا ہے, کچھ ٹائم 1-2 دن لگ جاتے ہیں صفائی ستھرائی کرنے کی وجہ سے, ہو سکتا ہے کہ یہ معاملہ اب بھی یہ معاملہ ایسا ہی ہو. کیا یہ معاملہ فقط صفائی کے لیے گیس بحران ہے یا اصل کہانی کچھ اور ہے؟ دیکھیے جی, اس وقت LNG کی شدید شارٹیج ہو گئی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ روزانہ کے حساب سے جو LNG کی ریکوائرمنٹ ہے 1,60,000 کیوبک وہ نہیں لی جا رہی ہے, اور اس میں 60,000 شاید مل رہی, 1 لاکھ جو ہے وہ کم ہے. تو حکومت کو طلب اور رسد کا جو آپ کو پتہ ہے ایک بحران ہوتا ہے, یہ وہ چیز ہے. اور یہ آپ نے جیسے پہلے بھی عرض کیا کہ اس سے پہلے کبھی جون کے اندر نظر نہیں آئے, یہ چیزیں دسمبر اور جنوری میں ہوتی ہیں جب اس کی طلب بڑھتی ہے سردیوں کے اندر. لیکن اس وقت گرمیوں کے اندر اس طرح کر لینا, یہ ایک شدید ترین اس وقت گیس کا بحران ہے جو ہماری LNG گیس آ رہی ہے. اور اس کے علاوہ یہ جو بات کر رہے تھے, مجھے تو بڑی ہنسی آ رہی ہے کہ کس انداز سے آفتاب بھائی بات کر رہے ہیں. آفتاب بھائی بالکل میں جہاں رہتی ہوں اس حلقے سے کامیاب ہوا, حالانکہ وہ وہاں رہتے نہیں اس حلقے میں, یہ ڈیفینس میں رہتے ہیں, ہم غریب لوگ وہاں پہ رہتے ہیں. تو دوسری بات یہ کہ آپ یہ بتائیں, آپا کا میرے سے مہنگا گھر ہے, میں تو ایک فلیٹ میں رہتا ہوں. اچھا, اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ یہ بتائیں کہ جب دسمبر میں بھی شارٹیج ہوئی, جنوری میں بھی ہوئی جب اس کی طلب تھی, اب جب طلب اور رسد اس وقت جو بحران ہوا ہے, ان کو چاہیے کہ فوری طور پر اس کی درآمد کو یقینی بنائے, ورنہ اس وقت جو بحران ہوگا اس کا بڑے خطرناک نتائج ہوں گے. کراچی میں صنعتی ترقی کا پہیہ رک گیا ہے. 8 دن کے لیے آپ نے CNG اسٹیشن بند کر دی اور آپ 2-4 دن کی بات کر رہے ہیں. اس وقت کراچی کے ٹرانسپورٹ پہ, کراچی کے صنعتی کارخانوں میں, کراچی کے گھروں کے لوگوں کے چولہے بند ہو رہے ہیں. تو آپ کو تو اس پہ ایکشن لینا چاہیے. کے الیکٹرک کی بات
آپ دیکھیں کہ تمام اسمبلی کے الیکٹرک کی کارکردگی پہ پارلیمنٹیرین جو کراچی سے تعلق رکھتے ہیں سب نے آواز اٹھائی، لیکن کے الیکٹرک کیوں؟ کیونکہ وہ آپ لوگوں کا فائنینسر ہے، آپ کو ان کو کچھ کہنے کا حق ہی نہیں رکھتے۔ کیا آج تک انہوں نے کراچی کے عوام کے حق میں کیا؟ بجلی مہنگی ہے، لائن لاسز اسی طریقے سے ہیں، آپ گیس سے بجلی پیدا کرتے ہیں اور پیسے جو ہیں آپ آئل کے لے رہے ہیں، تو یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو کے الیکٹرک تو ایک اتنا بڑا مافیا بن چکا ہے کہ جس پہ کوئی ہاتھ ہی نہیں ڈال رہا ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا آفتاب صاحب، گزشتہ سال بھی ہم نے پروگرام کیا تھا جب کراچی میں لوڈ شیڈنگ ہو رہی تھی اور آپ سراپا احتجاج تھے، حکومت میں ہونے کے باوجود آپ نے کے الیکٹرک کے ہیڈ آفس کے سامنے دھرنا دیا تھا۔ اس وقت آپ نے کہا تھا کہ اب کے الیکٹرک جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ نہیں کرے گی، لیکن اب بھی کراچی میں لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ کیا معاملات طے ہوئے تھے اور ایک سال گزرنے کے باوجود معاملات تو ہم نے کوئی دیکھیں، بات یہ ہے کہ اصل میں جب ہم کے الیکٹرک والوں سے بات کرتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی جہاں پہ 100% ریکوری ہے وہاں پہ تو لوڈ شیڈنگ نہیں ہوتی، آگے کوئی فالٹ ہو جائے وہ ایک الگ بات ہے، لیکن جہاں پہ لینڈ لائن کی چوریز ہیں وہاں پر انہوں نے ایک سسٹم بنایا ہوا ہے جس کی بنیاد پر وہ ہوتی ہے، اور لیکن وہ کوشش کرتے ہیں کہ اس کو بھی، میں ان کا کوئی وکیل نہیں ہوں لیکن یہ کہ میں اس کے آپ کراچی کے تو وکیل ہیں آفتاب صاحب۔ کراچی کے عوام کی بات کرتا ہوں، میرے روزانہ کا کام یہ ہے کہ میرے پاس تو ایسے جگہ سے بھی فون آتے ہیں، کہتے ہیں جی آفتاب صاحب، اور مجھے پتا بھی ہوتا ہے کہ وہ قبضے کی جگہ پر رہ رہا ہے، اس کے پورا کنڈا مافیا چل رہا ہے، اس کے باوجود وہ کہہ رہے ہوتے تو میں اس کے لیے بھی لڑ رہا ہوتا ہوں کہ بھائی چلو خدائے کچھ تو کر دو، یہ بیچارے لوگ تو ہیں نا، یہ گرمی میں مر جائیں گے، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ان کی لوڈ شیڈنگ کا خیال کرو۔ تو یہ چلتا رہتا ہے، لیکن یہ کہ اس چیزوں کو جب ایک پرائیویٹ کمپنی ہے، میں نے تو بارہا کہا ہے کہ جی ایک دو اور کمپنیاں ہونی چاہیے تاکہ کمپٹیشن ہو، اور جب کمپٹیشن ہوگا تو اس سے پرفارمنس بھی امپروو ہوگی۔ چلیں آفتاب صاحب، آپ کے الیکٹرک کی کارکردگی سے مطمئن ہیں آپ بذات خود؟ نہیں، میں مطمئن نہیں ہوں۔ آپ مطمئن؟ پھر حل کیا ہے کے الیکٹرک کی لوڈ شیڈنگ کا حل کیا ہے؟ حل یہ میں نے آپ کو بتایا کہ 2-3 اور کمپنیوں کو بھی اس کا یہ لائسنس دے دیا جائے کراچی کے اندر کام کرنے کے لیے، تاکہ کمپٹیشن ہو تو اس سے پھر بہتری آئے گی۔ اچھا شاہدہ رحمانی صاحبہ، یہ جو آفتاب صاحب نے کے الیکٹرک کا حل نکالا ہے کہ کچھ کمپنیاں اور ہوں گی تو پھر کمپٹیشن بڑھے گا، اس سے یہ تو مطلب مونوپولی ہے نا کے الیکٹرک کی، کہ وہ اکیلے سے سب کچھ جو اس کا دل کہے وہ کر رہا ہے، کوئی اور اس کو پوچھنے والا ہے ہی نہیں۔ کیا آپ سمجھ رہی ہیں یہی حل ہے کراچی میں لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کا؟ دیکھیں اسد، ابھی آفتاب صاحب نے جیسے کہا، عرض کیا کہ جن علاقوں میں مطلب لائن لاسز ہیں یا وہاں کے لوگ بجلی کی پیمنٹ نہیں کرتے ہیں بر وقت، جس کی آپ بلیو کریں کہ میں گلشن معمار کراچی میں رہتی ہوں اور وہاں پر تقریباً 99% جو ہے ریکوری ہے، لیکن اس کے باوجود آپ بلیو کریں کہ رات میں 3 گھنٹے 4 گھنٹے، رات کو 1 بجے سے لے کے 3 بجے تک لائٹ چل جاتی ہے، 11 بجے چل جاتی ہے۔ یہ غیر اعلانیہ حالانکہ وہ ایگزیمپٹڈ ایریاز ہیں، لیکن وہاں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہے، یہ بجلی بچاتے ہیں اور اسی میں پورا کرنا چاہتے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا مافیا ہے، بالکل ان کے مقابلے میں آنا چاہیے۔ آفتاب جہانگیر صاحب فیڈرل حکومت میں، اور آپ کر سکتے ہیں، تو آپ کس سے ایکسپیکٹیشن کر رہے ہیں؟ آپ کی گورنمنٹ ہے، آپ پرائم منسٹر سے کہیں کہ اس کو ختم کریں ان کی اجارہ۔ ٹھیک ہے، ہمارے پروگرام میں ہمیں غوث نیازی صاحب نے بھی جوائن کرنا تھا، وہ سینیٹر ہیں نون لیگ کے، لیکن ہمارا رابطہ اب تک ان سے نہیں ہو رہا، جیسے ہی ان سے ہمارا رابطہ ہوگا تو ہم ان سے بھی موقف ضرور لیں گے۔ اچھا آفتاب صاحب، آج ایف اے ٹی ایف نے 27 میں سے 26 نکات پہ عمل درآمد کے باوجود پاکستان کو گرے لسٹ میں برقرار رکھا ہے۔ وزیر اعظم صاحب نے تو یہ کہا ہے کہ ہم نے وہ کچھ کر دیا جو ہمارے بس میں نہیں تھا، اس کے باوجود گرے لسٹ میں رکھا گیا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اچھا، اس کی وجہ تو جو ریلیونٹ آدمی ہے وہ بہتر بتا سکتا ہے۔ میں نے بھی آپ کو ابھی شام کو ٹی وی کے اندر یہ سنا ہے، تو اس کے میں سمجھتا ہوں کہ کسی ریلیونٹ آدمی سے آپ پوچھنے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ اچھا، ایف اے ٹی ایف کا یہ موقف ہے کہ جو 1373 دہشت گرد ہیں ان کو سزا دینی ہوگی، آپ کو سزا کا جو نظام ہے وہ بہتر کرنا ہوگا۔ 3 سال میں آپ کی حکومت ہے، بار بار ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ایف اے ٹی ایف سے ہم نکلیں۔ آپ کی حکومت مطلب 26 نکات، پہلے تو انہوں نے تعریف کی ہے کہ پاکستان نے اب تک جو اقدامات اٹھائے ہیں وہ قابل تعریف ہیں، باقی معاملات میں صرف ایک ہی پوائنٹ تھا یہ دہشت گردوں کو سزا والا، اس پہ انہوں نے اعتراض کیے ہیں۔ سر بات یہ ہے کہ جی ہم بحثیت ایک پاکستانی قوم ملک اس کے قانون کے مطابق ہم نے کبھی کسی کو ٹالرنس ہے، وہ میری حکومت ہو یا ماضی کی ہو، کوئی بھی دہشت گرد کو اجازت نہیں دیتا کہ جی وہ اس کے ملک کے اندر کوئی دہشت گردی کرے، لیکن کیونکہ یہ پوری دنیا کے اندر ایک نیٹ ورک ہے جس کو قابو کرنا جو ہے
वो टाइम लेगा जब तक पूरी दुनिया में हम खासतौर पर हमारे पड़ोसी ममालिक के अंदर अफगानिस्तान का मसला हल नहीं होता, कश्मीर का मसला नहीं होता, ये सारी चीजों को देखना पड़ेगा, उसके बाद जाकर कहीं ये सारी चीजें काबू में आएंगी। इसमें हमारी हुकूमत जो है वो हमारे इदारे जो हैं सिक्योरिटी इदारे ये सब बड़ी मेहनत कर रहे हैं और इन्होंने बहुत हद तक इन सब चीजों पर काबू पा लिया, लेकिन और कहीं गुंजाइश होगी तो उसको भी इंशाल्लाह बहुत जल्द काबू पा लेंगे। अच्छा आफ्ताब साहब, आप माजी में बड़े निकाद रहे हैं, स्पेशली तौर पे नून लीग की हुकूमत में, जब नून लीग 2018 में पहली मरतबा ग्रे लिस्ट में रखा गया था। अब आपकी हुकूमत है, 3 साल गुजर चुके हैं, हम फरवरी 2020 में भी उन्होंने काम दिया था। बिल्कुल सही है, लेकिन देखिए माजी में ग्रे लिस्ट में गए हम लोग, अब उसको निकलने में हमने आप बकौल आपके भी अभी आपने खुद कहा कि 27 में से 26 पॉइंट हमने जो है उसको खत्म कर दिया। एक आध उसमें टाइम तो लगेगा ना थोड़ा सा, ठीक है, तो इंशाल्लाह जो है वो इसको भी बहुत जल्दी जो है इन सब चीज पे काबू पाएंगे। ठीक। और तो मैं समझता हूँ हुकूमत का काम है कि आवाम को सही सूरत हाल बता। चल अच्छा शाहिदा रहमानी साहब, आप कैसे देख रही हैं? 27 में से 26 नुकात पे अमल हुआ, एक रह गया है और FATF ने कहा है कि आपको सज़ा का जो निज़ाम है वो बेहतर करना होगा। देखिए बिल्कुल बड़ा अफसोसनाक अमल है, क्योंकि पाकिस्तान को इसमें बैनुल अक़वामी इदारों की तरफ से सरमायाकारी और इमदाद की शक्ल में जो कुछ मामलात होती है उस पर बड़ी रिस्ट्रिक्शंस हैं। और मैं समझती हूँ हुकूमत को अमली इक़दाम करने की ज़रूरत थी कि जैसे आपने भी अर्ज़ किया 1373 और 1267 तकरीबन 2540 तफ्तीशी हैं और इस्तिग़ासा में 354 है। इसके अलावा सज़ा सिर्फ एक को दी गई है और बाकी को छोड़ दिया गया। देखिए पाकिस्तान माजी में बड़ी बदकिस्मती के साथ हमने दूसरों की जंग लड़ी और जिसमें पाकिस्तान को आलमी सतह पे बड़ा नुकसान हुआ और बड़े बड़े जो अक़वाम मुत्तहिदा को मतलब जो दहशतगर्दों के नाम है उनको कोई सजा नहीं दी गई, जिसे आज भी कहा गया, जिसमें हाफिज सईद का नाम लिया गया, मौलाना मसूद अजहर का नाम लिया गया। ये वो नाम है जिनके ऊपर काफी ज्यादा केसेस हैं, लेकिन पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने अमली तौर पे नहीं किया। और आज वो इक़्तिदार में जो कि कल तालिबान को मुज़ाकरात की भी दावत देते थे, उनको अपना सालिस समझते थे, तो ये वो किस तरीके से उन दहशतगर्दों के खिलाफ इक़दाम करेंगे जो दूसरों मुल्कों में जाके और अपने जाके उन्होंने बाकायदा जिहाद के नाम पे जो कुछ किया, दहशतगर्दी, एक्सट्रीमिज्म, तो यही वो चीजें हैं जो कि अक़वाम आलम में जो पाकिस्तान की बदनामी का बायस बनी और हमें इस पे अमली इक़दाम करना होगा। हमें तो फुर्सत नहीं है कि हम अपने ही लोगों के खिलाफ जो है उन कवानीन को अपनाते हैं, लेकिन जो पाकिस्तान में असल दहशतगर्द हैं जिनकी वजह से हमारे नौजवानों की, हमारे फोर्सेस के, हमारे पाकिस्तान के लोगों ने का खून बहाया और जो ब्लास्ट हुए हैं, जिस तरीके से दूसरी जंग में हमने अपना नुकसान किया है, तो ये वो सारी चीजें थी जिसकी वजह से पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में शामिल किया गया। बहुत शुक्रिया शाहिदा रहमानी साहिबा, आफ्ताब जहांगीर साहब, आप दोनों मौजूद शख्सियात का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन असां कोशिश कईसूं त नून लीग जो भी मौक़िफ़ अचे, सेनेटर गौस नियाज़ी असां वाइदो कयो तो वो प्रोग्राम ईंदो, पर कंहिं कम्युनिकेशन जे सबबु उहो अॼु कंहिं प्रोग्राम में शिरकत नाहे करे सघियो। असां कोशिशि कंदासीं सुभाणे वारे प्रोग्राम में नून लीग जो मौक़िफ़ वठूं। प्रोग्राम में हिते वठूं था नंढी साई खां पोइ वरी FATF वारे मामले ते तफ़सीली ॻाल्हाईंदासीं। नज़री प्रोग्राम हिकु दफ़ो ॿीहर अव्हांखे भलीकार। वज़ीर आज़म पाकिस्तान FATF जे अॼोके फ़ैसिले ते चयो आहे त असां उहो कुझु कयो जेको असांजे वस में न हो। अमेरिका डू मोर वारो FATF डू मोर वारो हिकु मुतालबो आहे, इहो सम्झ खां ॿाहिरि आहे। पाकिस्तान 27 मां 26 पॉइंट्स ते अमल दरामद करे ॾेखारियो, उनजे बावजूदु FATF पाकिस्तान खे गिरे लिस्ट में रखण जो फ़ैसिलो बरक़रार रखियो आहे। अॼोके प्रोग्राम जे हिन हिसे में इन ते ई ॻाल्हाईंदासीं। इन वक़्तु असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे अॻूणे सफ़ारतकार जनाब GR बलोच साहब। GR बलोच साहब, प्रोग्राम में ख़ुशि आमदीद। थैंक यू साईं, महिरबानी। अच्छा GR बलोच साहब, 27 मां 26 पॉइंट्स ते अमल कयो वियो, उनजे बावजूदु गिरे लिस्ट में बरक़रार आहियूं, आख़िर FATF हाणे चाहे छा थो? हा, वाकई हिकिड़ी तमामु हिकिड़ी अफ़सोस वारी ॻाल्हि आहे ऐं डिसअपॉइंटमेंट वारी ॻाल्हि आहे त हुकूमत पाकिस्तान जे तमामु तर कोशिशनि जे बावजूदु ऐं इन जे बावजूदु त असां तक़रीबन जितां पाण ॿुधायो त 27 मां 26 ते अमल दरामद थी चुको ऐं उनखे रिकग्नाइज़ बि कयो वियो, एप्रिशिएट भी कयो वियो जेके FATF जा ऑफिशियल्स हुआ। जी बिल्कुलु। त उम्मीद इहा कई पई वई त हिन दफ़ा पाकिस्तान खे उन मां कढियो वेंदो ऐं पाकिस्तान ॿियनि पाण जहिड़नि मुल्कनि जे बराबरि अची वेंदो। जी। लेकिन इहो तव्हांखे न भुलिजाइणु घुरिजे त पाकिस्तान खे FATF जी लिस्ट में रखण में के बैरून ताक़तूं आहिनि ऐं उन ताक़तुनि जी जेका पोवारी आहे या उनजी रहनुमाई आहे या उन्हनि जो जेको अॻुवाण आहे सो तव्हांजो
अनफॉर्चुनेटली होस्टाइल जेका आहे तव्हांजी दुश्मनी आहे जंहिंसां या जंहिंजी दुश्मनी आहे रखणु चाहे थो उहा उन जे अॻियां आहे उहो मुल्क या उहे ताक़तूं त मुंहिंजे ख़्याल आहे असांखे इन में इन तयारु रहणु घुरिजे त शायदि इहो मसइलो जेसिताईं ॿियनि मसइलनि में नथो थी वञे सेटलमेंट जंहिंमें अफ़गानिस्तान आहे ऐं ख़ासि तरह कश्मीर आहे त शायदि असांखे इहा सज़ा भुगतणी पवे। अच्छा बलोच साहब, हाणे अगरि इहा साॻी सूरत हाल बरक़रार रही त पोइ कीअं था ॾिसो ईंदड़ ॾींहंनि में पाकिस्तान ते नया असर कहिड़ा पवंदा? ज़ाहिर आहे असांजे जेके FATF या जेके नेगेटिव हूंदा आहिनि असांजी इकॉनमी ते असांजी ख़ासि तरह जेका हूंदी आहे सॉवरन रेटिंग उन ते असरु पवंदो आहे। बल्कि अॼु हींअर बड़ी ख़बर तव्हां ॿुधी हूंदी त पाकिस्तान जी जेका स्टॉक एक्सचेंज आहे अनफॉर्चुनेटली उनखे इमर्जिंग मार्केट मां कढी ऐं उन खां हेठि जेका MSCS हूंदी आहे मार्केट उन में विधो वियो आहे। त इहे सभु ॻाल्हियूं जेके आहिनि से छा चइबो आहे उनखे इनडायरेक्ट तव्हां ते जेके आहिनि से हमला ऐं प्रेशर्स आहिनि। लेकिन हिकिड़ी ॻाल्हि मां ज़रूरु चवंदो हलंदुसि त जेके 2 पॉइंट इन्हनि चया आहिनि पाकिस्तान खे कंप्लीट करण जा कानून जे हवाले सां ऐं लीगल मसइलनि जे हवाले सां ऐं प्रोसिक्यूशन जे हवाले सां त उन में असांखे पेश रफ़्त करणी पवंदी। असां पंहिंजो पाण खे बि जेकॾहिं असां ॾिसूं त काफ़ी सारा अहिड़ा हुआ जेके जिन खे सज़ाऊं मिलियूं लेकिन उन्हनि हीनियस क्राइम जे बावजूद बि उन्हनि जी ज़मानत बि थी वई ऐं उन्हनि खे किन खे आज़ादु बि कयो वियो ऐं ख़ासि तौर ते जेका आज़ादी मिली हिकिड़े तमामु सीरियस क्राइम जेको कराची खां जे वेझो हिकिड़े फॉरेन जर्नलिस्ट सां थियो हुयो त उन आई थिंक उहो हिकिड़ो तमामु वॾो सबबु मुंहिंजो ख़्यालु आहे रहियो FATF खे बरक़रार रखण में। त मुंहिंजे ख़्याल असांजे जुडिशियल सिस्टम खे इम्प्रूव करणो पवंदो। अच्छा जी बलोच साहब, जेका ॻाल्हि FATF जे सरबराह ॻाल्हि कई त 1373 जेके दहशतगर्द आहिनि अव्हांखे उन्हनि खे सज़ाऊं लाज़मी ॾियणी पवंदियूं ऐं जेको सज़ा वारो निज़ाम आहे उहो बहितर। त अव्हां छा इहो पिया चओ त असां वटि जेको सज़ा वारो निज़ाम आहे उन में बहितरी जी गुंजाइश आहे, उनखे बहितर करणो पवंदो? मुंहिंजे ख़्याल इहा ई उन्हनि जी ख़्वाहिश आहे, इहा ई उन्हनि जी डिमांड आहे ऐं हालांकि इहा डिमांड आहे ॾाढी ॾुखी ऐं इन में त तमामु घणो वक़्तु बि लॻी वेंदो। प्रोसिक्यूशन जो सिस्टम आहे असांजो, पंहिंजो एविडेंस जो सिस्टम आहे, कुझु जेके अहिड़ा आहिनि जिन जी एविडेंस तव्हां वटि कोन्हे को। त लिहाज़ा पाकिस्तान जूं कोर्टूं या पाकिस्तान जो इंसाफ़ जो निज़ाम जेको आहे सो बि कंहिं कानून तहत हले थो। लेकिन उन जे बावजूद भी जिते भी जेकॾहिं को गुंजाइश आहे, जिते भी के लूप होल्स आहिनि, जीअं असां फाइनेंशियल सेक्टर में रेगुलेटरी सिस्टम जे अंदरि असां कया आहिनि साॻी तरह सां, शायदि असांखे वरी के नवां इक़दाम करणा पवनि जुडिशरी जे प्रोसेस जे हवाले सां, प्रोसिक्यूशन जे प्रोसेस जे हवाले सां, एविडेंस के इकट्ठा करण ऐं उनमें ख़ासि तरह टेक्निकल जेके एलिमेंट्स हूंदा आहिनि एविडेंस के इकट्ठा करण जा, उहा शायदि असां दे माइट बी ऑफ सम हेल्प फॉर पाकिस्तान। अच्छा बलोच साहब, इहो ॿुधाइजो त वज़ीर आज़म पाकिस्तान जॾहिं अमेरिका खे हवाई अॾा ॾियण खां साफ़ इनकार कयो ऐं असां ॾिसूं था पिया त अफ़गानिस्तान में हिकिड़ी टॉक बि हले थी पई, तव्हां सम्झो पिया त FATF जे अॼोके फ़ैसिले जो को लिंक आहे इन्हनि ॿिन्हिनि फ़ैसिलनि सां? न, मां कोन थो सम्झां त पहिरीं ॻाल्हि त जेको अॾे ॾियण वारी डिमांड आहे या न डिमांड आहे, उन जो अञा ताईं का अथेंटिक किथां बि अहिड़ो सोर्स न मिलियो आहे। यस, उहो हिकिड़ो हिसो हुयो प्राइम मिनिस्टर साहब जी इंटरव्यू जो, असांखे ख़बर नाहे त कंहिं लेवल ते इहा डिमांड कई वई पाकिस्तान खां US जे हवाले सां। नंबर 1। नंबर 2, अमेरिका जॾहिं त हू 20 साल जंग करण खां पोइ बि अफ़गानिस्तान खे कुझु न करे सघियो, त असांजे अॾे ॾियण सां या न ॾियण सां को ख़ासि फ़र्क़ु ऑन ग्राउंड न पवे हा। सो मां कोन थो सम्झां त जेको लिंक आहे FATF सां। अच्छा बलोच साहब, अव्हां जेका ॻाल्हि कई त आलमी सतह ते जेके पाकिस्तान जे ख़िलाफ़ जेके मुल्क आहिनि उन्हनि हिकिड़ी बाक़ाइदा प्लानिंग करे इन तरह जो फ़ैसिलो में उहो कठण में कामयाबु थियनि, तव्हां सम्झो पिया त पाकिस्तान खे बि सफ़ारती तालुक़ात ते हाणे हिकिड़ी लॉबी ठाहिणी पवंदी जेके उन जा दोस्त मुल्क आहिनि उन्हनि सां गॾु, जीअं जेके उहे मुल्क आहिनि जेके न दोस्त आहिनि न दुश्मन आहिनि, उन्हनि खे पाण न करिणो पवंदो? यकीनन असांखे 2 ॻाल्हियूं करणियूं पवंदियूं जेकॾहिं असांजे निज़ाम में, असांजे प्रोसिक्यूशन में, एविडेंस वठण में, ऐं जेकॾहिं अञा बि के अहिड़ा एलिमेंट आहिनि जेके असांजे निज़ाम खे मिसयूज़ पिया कनि त उनखे बि बहितर करणो पवंदो। उन खां वधीक जेको आहे सो असांखे पंहिंजा जेके एफर्ट्स वरिता आहिनि FATF जे मयार ते अचण जा, उहे मुकमिल तरह सां इफेक्टिवली असांजूं एम्बेसीज़ अब्रॉड, असांजी फॉरेन ऑफिस,
असांजो मीडिया, असांजा जेके राइटर्स आहिनि, इंटेलेक्चुअल्स आहिनि, उहे सभु जेसि ताईं गॾिजी हम आवाज़ थी न उठाईंदा तेसि ताईं असांजे लाइ हिकिड़ो पुर असर आवाज़, हिकिड़ो इफेक्टिव आवाज़ दुनिया ताईं न वेंदो। ऐं उहो जेको इमेज असांजो ख़राबु आहे उनखे जेसि ताईं असां बहितर न कंदासीं तेसि ताईं असांजे लाइ इहे मुश्किलात जारी रहंदी। वॾी महिरबानी जी आर बलोच साहब असांखे तर्जुमो ॾिनो FATF जे अॼु के फ़ैसिले जे हवाले सां। नाज़रीन, तव्हां जी आर बलोच साहब तर्जुमो ॿुधो। उन चवणा त हिकु त असांखे पंहिंजो जुडिशरी वारो जेको निज़ाम आहे उनखे उन में बहितरी जी गुंजाइश आहे ऐं उनखे असांखे बहितर करिणो पवंदो। ॿियो हिकु सफ़ारती तालुकात आहिनि असांजा, उन्हनि में अञा वधीक बहितरी जी ज़रूरत आहे। जेके असांजा दोस्त मुल्क आहिनि उन्हनि खे असांखे पाण सां गॾु करिणो पवंदो ऐं उहे मुल्क जेके न्यूट्रल आहिनि उन्हनि खे बि पाण सां गॾु करण जी ज़रूरत आहे। प्रोग्राम में हिते वक़्तु थियो आहे पुॼाणी ते ऐं असद मुमताज़ रेड खे ॾींदा इजाज़त। ईंदड़ प्रोग्राम ताईं अला भाई।